رونق افروز باب کار المائے علی سنت. لیکن پہلی بار مدینۃ الاولیاء اور حسن پورا کی سرزمین پہ حاضری کی پہلی سعادت میں حاصل کر رہا ہوں. یہ الگ سی بات ہے کہ 1992 سے کم و بیش حیدری کانفرنس کے اجلاس میں حاضری ہوتی ہے. یہ سرکاروں کا کرم ہے اور مجھے امید نہیں یقین ہے کہ جب تک ہم سلامت رہیں گے انشاءاللہ اس بارگاہ کرم کی کفش برداری کا حق ہمیں ملتا رہے گا انشاءاللہ. میں نعت پاک کا مطلب پہنچا رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, محبت کے ساتھ ایک مرتبہ اور درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ علیہ اس کو بولے ڈیلے ایک کو دے دے گا. صلو علیہ صلاتم و سلام علیکی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں نعت پاک کا مطلب پہنچا رہا ہوں. پوری زندگی کے ساتھ آپ ملاحظہ فرمائیں. حضور عاقب میاں صاحب قبلہ ممبر شریف پہ حاضر ہیں اور علم و ادب سے بالکل لیس ہو کر کے علماء کرام مفتیان اعظام کی بہت ساری شخصیتیں ممبر شریف پہ حاضر ہیں. ان کی دعائیں لیتے ہوئے میں نعت پاک کا مطلب پہنچا رہا ہوں. ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ کر کے اپنی زبان کو تر کر لیجئے. بول دیجئے سبحان اللہ. قسم اللہ کی سرکار کے دنیا میں آنے سے, قسم اللہ کی سرکار کے دنیا میں آنے سے, قسم اللہ کی سرکار کے دنیا میں آنے سے, قسم اللہ کی سرکار کے دنیا میں آنے سے, قسم اللہ کی سرکار کے دنیا میں آنے سے, ملی ہم سب کو جنت بچے گئے تو دوزخ میں جانے سے, ملی ہم سب کو جنت بچے گئے تو دوزخ میں جانے سے, ملی ہم سب کو جنت بچے گئے تو دوزخ میں جانے سے. شیر پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. دیکھیں شورا اکرام بھی تشریف رکھتے ہیں دعاؤں کے ساتھ. نہیں ملتا غزل سے گیت سے فلمی ترانے سے, بول دیجئے سبحان اللہ. نہیں ملتا غزل سے گیت سے فلمی ترانے سے, نہیں ملتا غزل سے گیت سے فلمی ترانے سے, نہیں سکون ملتا ہے دل کو نعت احمد گنے گنانے سے, سکون ملتا ہے دل کو نعت احمد گن گنانے سے, سکون ملتا ماشاءاللہ. ایک مرتبہ اور پہنچا رہا ہوں,
अल्हम्दुलिल्लाह, वाह वाह वाह, जिंदाबाद। थोड़ी सी बेदारी, झूम करके बोल दीजिए सुभान। नहीं मिलता गजल से गीत से फिल्मी तराने से, नहीं मिलता गजल से गीत से फिल्मी तराने से, सुकून मिलता है दिल को नाते अहमद गुन गुनाने से, सुकून मिलता है दिल को नाते अहमद गुन गुनाने से। और ये शेर तमाम मुरीदीन मुतवसलीन के हवाले से मैं पहुंचा रहा हूं। मुलाहिज़ा फरमाएं, मुसीबत मुसीबत दूर होती है, शिफा मिल जाती है फौरन। मुसीबत दूर होती है, शिफा मिल जाती है फौरन। मुसीबत दूर होती है, शिफा मिल जाती है फौरन। नबी के आशिकों के दर की मिट्टी बस लगाने से, नबी के दर की मिट्टी बस लगाने से। और मैं पूरी अकीदत और मोहब्बत के साथ ये शेर भी पहुंचा रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमा, हुजूर आकिब मियां साहब क़िबला की मैं दुआएं चाहूंगा। जो लोग पीछे खड़े हैं झूम करके एक बार बोल दें सुभान अल्लाह। मेरी माँ ने मुझे ये बात बचपन में बताई थी, बचपन में बताई थी मेरी माँ ने मुझे ये बात, बचपन में बताई थी। अली का फैज़ मिलता है वली के आस्ताने से, बटता है नबीली आस्ताने से, अली का फैज़ बटता है नबीली आस्ताने से। और अरबाबाने फिक्र और दानिश की तवज्जो में चाहूंगा एक शेर। मुलाहिज़ा फरमाएं बहुत अंदाज में, हाँ देखिए कुछ कह रहे हैं। मुलाहिज़ा फरमाएं, झूम करके एक बार बोल दीजिए सुभान अल्लाह। जनाबे आयशा के पाक हुजरे से जरा पूछो, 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 उजाला कैसा होता है नबी के मुझसे पुराने से, उजाला कैसा होता है नबी के मुझसे पुराने से, उजाला
कैसा होता है नबी के मुझसे कुराने से उजाला कैसा होता है नबी के मुझसे कुराने से। आखिरी शेर हालात के पेशे नजर एक शेर मुलाहिज़ा फरमाए लेकिन अकीदत के साथ बोल दीजिए सुभान अल्लाह। मिटाने को बहुत आए हैं लेकिन मिटे गए खुद ही। मिटाने को बहुत आए हैं लेकिन मिटे गए खुद ही। मिटाने को बहुत आए हैं लेकिन मुसलमान मिट नहीं सकते कभी तेरे मिटाने से। मुसलमान मिट नहीं सकते कभी तेरे मिटाने से। मुसलमान मिट नहीं सकते कभी तेरे मिटाने से। दुरूद शरीफ एक बार पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यिदना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम। बस दो चार शेर और मैं मनकबत के चंद शेर पहुंचा रहा हूं। मुलाहिज़ा फरमाएं। हां मैं देखना चाहता हूं कि आपके अंदर जो एक पुरानी तारीख रही है हैदरी कॉन्फ्रेंस के हवाले से या जहां भी हजरत के मुतवसलीन मोतकेदीन मुरीदीन रहते हैं वहां का जलवा कुछ अलग होता है। बस मैं वही रंग देखना चाह रहा हूं। मेरे बाद हिंदुस्तान के बहुत सारे शोराए किराम हैं। हजरते राहत बिशनपुरी, हजरते जिया मुजफ्फरपुरी, बहुत सारे अफराद।